आगे देखे जी, अगला इल्हाम अरबी के अंदर मैं दिखाता हूँ। शेख साहब ये पढ़ने वाला है, इसको मैंने हाईलाइट किया हुआ है। दोस्त भी मेरे कहेंगे क्या कि आमर जड़ा ने ने स्याही फेरी हुई है किताबा के उत्ते, मगर ये आपको समझाना बहुत जरूरी है, क्योंकि एक एक जुमला जो है उसके ऊपर स्ट्रेस देकर समझाना मेरे अहमदी दोस्तों बहुत जरूरी है आपके लिए। ये मेरे दिल को देखकर, मेरी वफा को देखकर, अहमदी दोस्तों फैसला करना खुदा को देखकर। ये जो मैं इबारत पढ़ रहा हूँ, तर्जुमा गलत हो मेरा खून आपको माफ है, ठीक है, कॉन्टेक्स्ट से बात हो मेरा खून माफ है। ये लें जी, रूहानी ग़ज़ाइन जिल्द 7 सफ़ा 162 162 इबारत पढ़ने लगा हूं। कहते हैं ऊपर से, फदअउतु रब्बी बित्तज़र्रुइ वल इब्तिहाल, कहते हैं मैंने अपने रब की तरफ दुआ की बड़ी तजर्रु आजिज़ी इंकिसारी के साथ। वो मददतु इलैहि ऐदी सुआल, और मैंने उससे हाथ फैलाकर मदद तलब की, सवाल तलब किया। फ़अल्हमनी रब्बी, तो मेरे रब ने मेरे पे इल्हाम किया। वक़ाला, कहा, सउरीहिम आयतन आयतन मिन अनफुसिहिम, मैं अनकरीब उनको एक निशानी दिखाऊंगा उनके अंदर से। वह अखबरनी, और मुझे खबर दी। वक़ाला इन्ननी सअजअलु बिन्तम मिन बनातिहिम आयतन लहुम, उसने कहा, अल्लाह ने मुझे कहा, यानी जो मेरा रब है, मिर्जा साहब का जो रब थे इस कॉन्टेक्स्ट में, वो कहते हैं जी कि मैं अनकरीब उनकी बेटियों में से एक बेटी को निशानी बना दूंगा उनके लिए। फसम्माहा, और उस बेटी का नाम भी लिया। क्या नाम लिया जी? मोहम्मदी बेगम। ठीक है जी, आगे क्या कहा? फसम्माहा, तीसरी लाइन में रेड से स्टार्ट कर रहा हूं। कहते हैं वकाला, और कहा, इन्नहा सतुजअलु सय्यबतन व यमूतु बअलुहा व अबूहा, कहते हैं इन्नहा, ये बहुत इंपॉर्टेंट इबारत है, यहां से आपने तवज्जो करनी है। तीसरी लाइन पढ़ रहा हूं। वकाला, और मेरे रब ने कहा है, इन्नहा, के बेशक वो मोहम्मदी बेगम, सतुजअलु सय्यबतन, तो मैं अनकरीब उसको बेवा बनाऊंगा। व यमूत बालूहा, और फोत होगा उसका खावंद। व अबूहा, और उसका बाप। इला सलासी सनातिन, 3 साल के अंदर अंदर। मिन यौमिन निकाह, निकाह के दिन से। सुम्मा, तरतीब चेक करें, ये सुम्मा तरतीब का आया है। अभी मेरे साथ कोई कादियानी मुनाजरा कर रहा होता ना, तो मैंने एक पॉइंट बड़ा जबरदस्त निकाल के रखा हुआ है, कभी इस पर बात हुई ना तो इनके बखिए उधेड़ कर रख दूंगा मैं, ये उसके बाद उस आयत को पेश नहीं करेंगे, इनके ऐसे मैं उखाड़ूंगा ना अल्लाह के फजल से इंशाल्लाह, भी फजलिल्लाहि व भी तौफीकी। ये फिर इस मौजू पर कभी किसी के साथ बात नहीं करेंगे अगर किसी ने ये बात मेरी सुन ली, नुक्ता जो मैं बयान करूंगा अभी नहीं। अच्छा, इंशाल्लाह। कहते हैं जी, हाँ, मिन ठीक हो गया जी, मैं इसको सम अप कर रहा हूँ इंशाल्लाह, विद इन 5 मिनट सम अप कर। अच्छा, कहते हैं जी, मिन यौमिन निकाह, नो निकाह, सुम्मा, फिर नरुद्दुहा इलैका बादा मौतिहिमा, फिर मैं मोहम्मदी बेगम को लुटाऊंगा तेरी तरफ बादा मौतिहिमा, इन दोनों की मौत के बाद। तस्निया की जमीर इस्तेमाल की है, तस्निया की, एक नहीं, 2 जमीरें। मौतिहिमा, दोनों की मौत के बाद। अब ये जो ब्लू मैंने किया है ना, ओए होए होए, ब्लू ये जुमला है। ये बाज़ औक़ात कहते हैं जी, वो सुल्तान बेग जो था ना, डर गया था, उसने तौबा दिल में कर ली थी इसलिए बख्शा गया। ये जुमला चेक करें, ये उसकी नफी करता है, रद्द। वला यकूनु अहदुहुमा मिनल आसिमीन, इन दोनों को कोई भी बचाने वाला नहीं होगा, ये बचेंगे ही नहीं, बचेंगे ही नहीं। वकाला, इन्ना, और कहा, इन्ना, बेशक मैं, रादूहा इलैका ला तब्दीला लिकलिमातिल्लाहि, इन्ना रब्बका फ़आलुन लिमा युरीद। यहां भी वही कहा कि कहा कि बेशक मैं रादून, लौटाने वाला हूं, हा, उस मोहम्मदी बेगम को, इलैका, तेरी तरफ, ला तब्दीला लिकलिमातिल्लाहि, इन्ना रब्बका फ़आलुन लिमा युरीद। इसका तर्जुमा मैं कर चुका हूं। आगे देखें, ग्रीन जो किया है ये भी तवज्जो से खाली नहीं है। कहते हैं फकद ज़हरा, अब यहाँ खुशी मना रहे हैं मिर्जा साहब, क्योंकि अहमद बेग मर गया था ना जी। कहते हैं फकद ज़हरा अहदुन अहदु वअदैहि, कहते हैं तो पास जाहिर हो गया है। कहते हैं जी फकद ज़हरा अहदु वअदैहि, तो एक, दोनों, 2 वादों में से एक वादा जाहिर हो गया है। वो कौन सा जी? व मात अबूहा फी वक्तिन मऊदिन, तो उसका बाप जो है ना, वो जो मैंने वादा किया था ना 3 साल के अरसे के अंदर, वो तो मर गया है। फकूनू, तो बस हो जाओ, लिवादिल आखिरी, आखरी, दूसरे वादे के लिए, मिनल मुंतजिरीन, इंतजार करने वाले। यहां तक भी मिर्जा साहब ने कहा कि दूसरे बंदे के मरने का इंतजार करना शुरू कर दो। शेख साहब ये मेरा पॉइंट था। इसके बाद सिर्फ एक हवाला जो है, जो कि मैंने सबसे पहले पेश किया था, उसको मैंने ना चंद चीजों को हाईलाइट किया। मैं समझता हूँ वो अगर मैं ना करूं तो ये मौजू जो है अपने एतबार से इनकम्प्लीट रहेगा। नाज़रीन, आपने ये हवाला देखा, इसमें 6 नुकात थे, 6 नुकात, आखिरी 6 लाइनों के अंदर 6 नुकात, जो मिर्जा साहब की ओरिजिनल पेश गोई थी, 6 नुकात थे उसके। अब मैं इसको हाईलाइट वर्जन के अंदर आपको दिखाता हूँ, ये मसला हल होगा। 6 नुकात,
ان میں سے ایک اورنج ہے جو کہ چوتھا نکات ہے، وہ کہتا ہے جی اور نکاح ثانی کے فوت نہ ہو، یعنی مرزا صاحب کہتے ہیں کہ چوتھا نکتہ میرا یہ ہے کہ یہ جو محمدی بیگم ہے نا، یہ پہلا نکاح اور پھر اس کے خامند مرنے کے بعد ایام بیوہ اور دوسرے نکاح تک فوت نہ ہو، یعنی محمدی بیگم، یہ جو لوگ کہتے ہوتے ہیں نا محمدی بیگم کے علاوہ کوئی شادی ہونی تھی، مرزا صاحب نے نسل میں کہا تھا، یہ پیشین گوئی چیک کریں، پیشین گوئی کے الفاظ چیک کریں شیخ صاحب، میں سمجھتا ہوں قانونی نکات مرزا صاحب نے اور کوئی چیز اتنی ڈیٹیل میں بیان کی نہ ہو، یہ پیش گوئی جتنی ڈیٹیل میں بیان کیا نا شکوں کے ساتھ، ایک ایک شک کے اوپر جس طرح مرزا صاحب نے حکم لگایا، میں سمجھتا ہوں قانونی حیثیت کا ڈرافٹ لکھا ہے مرزا صاحب نے، قانونی حیثیت کا دیکھیں، کہتے ہیں جی اور پھر یہ کہ وہ دختر بھی، جس طرح قانون دان لکھتا ہے نا شک نمبر 1 کلاز بی اے، اس طرح مرزا صاحب نے اس کا کلاز بنایا ہے، اور پھر یہ کہ وہ دختر بھی تا نکاح اور تا ایام بیوہ ہونے اور نکاح ثانی کے فوت نہ ہو، اور نکاح ثانی کے فوت نہ ہو کا مطلب یہ ہے کہ محمدی بیگم تب تک نہیں مرے گی جب تک مرزا صاحب سے شادی نہ ہو، شادی نہ ہو جائے. نکاح ثانی کے فوت نہ ہو، یہ یاد رکھیں، پوائنٹ نمبر 1. دوسرا شرط نمبر 5، اور پھر یہ کہ یہ عاجز بھی ان تمام واقعات کے پورا ہونے تک فوت نہ ہو، یعنی مرزا صاحب کا احمد بیگ، سلطان بیگ اور محمدی بیگم کے مرنے سے پہلے اور ان کے نکاح میں آنے سے پہلے پہلے مرزا صاحب کا نہ مرنا بھی اس پیشن گوئی کی صداقت کی نشانی. چھٹا، اور پھر یہ کہ اس عاجز سے نکاح ہو جاوے، یعنی اس عاجز سے، میں پھر یہ چھٹی اس لیے ہائیلائٹ کیا ہے کہ جو احمدی دوستوں کو یہ پٹی پڑھائی جاتی ہے کہ نہیں جی محمدی بیگم کے ساتھ نہیں ہوا تو کسی اور کے ساتھ نسل میں ہونا تھا، نہ، چھٹی اس پیشین گوئی کی چھٹی شک آخری یہ تھی کہ جو مرضی ہو جائے بعد میں اس عاجز کے نکاح میں اس نے آنا ہے. یہ پوائنٹ ہائی لائٹ تھے جو میں کرنا چاہتا تھا. حاذا ما عندی وما علینا الا البلاغ. کوئی احمدی دوست، کوئی قادیانی مربی اس موضوع پر کبھی کوئی ڈیبیٹ کو بات کرنا چاہتا ہے، ابھی میں نے ایک بیک ڈراپ تھیم دیا ہے اور سرسری برڈ ویو لیا ہے، میں اس کے اندر گھسوں گا اور متعدد حوالہ جات کے ساتھ تفصیل سے گفتگو کروں گا، اور انشاءاللہ اس کی دوسری شکوں کے اوپر بھی حوالہ جات انشاءاللہ پیش کروں گا آنے والے وقت میں بتوفیق اللہ. شیخ صاحب اوور ٹو یو. کہ یہ جو تقدیر مبرم تھی نا، کہ یہ چاہے کچھ بھی ہو جائے یہ ٹلنے والی بات نہیں ہے، یہ احمدی حضرات اس پہ غور کریں، دیکھیں، سوچیں. مطلب جو یہ آپ کو تعویلات دیتے ہیں مربیان اور دوسرے تیسرے لوگ، ٹھیک ہے، ان کا حق ہے کہ وہ جو بھی چاہیں اس کی دیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کو بھی ذہن دیا ہوا ہے، آپ کو شعور دیا ہے، سوچنے سمجھنے کی صلاحیت دی ہے. آپ دونوں طرف سے سنیں. اگر کوئی بیٹھا ہوا شخص فیصلے کرتا ہے تو اس کا کام ہے کہ دونوں فریقوں کو سن لیں، دیکھ لیں، سمجھ لیں، پھر فیصلہ آپ خود کریں کہ کیا ہے کیا نہیں ہے. مرزا صاحب نے جو مورل آف دا سٹوری یہ کی ہوئی ہے وہ یہی کی ہوئی ہے کہ یہ تقدیر مبرم ہے، یہ کسی طور پہ ٹل نہیں سکتی. اور اچھا اگر ٹلنی تھی تو یہ کہنا کہ فلاں شخص، جیسے آتم کے بارے میں کہا گیا جی اس نے رجوع کر لیا ہوگا، جی سلطان نے کر لیا، جی یہ کر لیا، وہ کر لیا، مان لیا سارا کچھ کر لیا، سوال ہے کہ وہ نکاح میں کیوں نہیں آئی جو ہاں کہ جی، ہر حال میں آنی تھی، یہ کیوں نہیں ہوئی. مطلب تھوڑا سا اس اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو شعور اور عقل دی ہے اس کو استعمال کیجیے. آپ لوگوں کا بہت شکریہ. عامر شمس مجھے جانا ہے تو انشاءاللہ شیخ صاحب میں آپ معذرت اپنا چاہتا ہوں، یہ بات تھوڑی پروگرام لمبی ہو گئی. نہیں، اٹس اوکے، آپ جاری رکھیں اس چیز کو، لیکن اس پہ ہم ڈیٹیل میں آگے پروگرام ہم نے کرنے ہیں تو انشاءاللہ کریں گے. اوکے، اللہ حافظ دوستوں.